औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह ताला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो कि बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेशक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं जो आपको जिस पौधे के बारे में बता रहा हूँ वो आपकी उम्र को बढ़ाता है और आपकी जो झुर्रियाँ और ये जो बढ़ती उम्र के जो असरात हैं उनको भी बहुत लंबे अरसे तक कम रखता है। यानी कि आप पे बुढ़ापा जो है वो बहुत देर में नमूदार होता है। और इसके अलावा बहुत सी इसमें ऐसी खासियत हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये पौधा कौन सा है ये सब जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके और आप उससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। वीकली हॉरोस्कोप की वीडियोस में अपडेट करता हूं, अपलोड करता हूं। और उसमें जो नेगेटिविटी होती है कोई वीक में, अगर किसी की स्टार में नेगेटिविटी है तो उसकी मैं रेमेडी भी बताता हूँ। और उसके अलावा काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तो नाज़रीन, एक और भी आपके लिए इसमें फ़ायदा है कि अगर आप अपने नाम के बारे में जानना चाहते हैं कि उसका लकी नंबर कौन सा है, लकी स्टोन कौन सा बनता है, या शादी के मामलात अगर कहीं शादी आपकी हो रही है उसके हवाले से आप जानना चाहते हैं कि बेहतर रहेगी कि नहीं, तो इस किस्म की कोई भी अगर आप मुझसे ये पर्सनल अच्छा बनवाना चाहते हैं या कोई बीमार है वो सेहत याब नहीं हो रहा उसकी वजह क्या है, ये सब आप मुझसे जान सकते हैं। और ये आपके लिए जो पहले मेरे 500 सब्सक्राइबर्स हैं चैनल के उनके लिए मैं बिल्कुल फ्री कर रहा हूँ। आप मुझसे बिल्कुल रब्ता कर सकते हैं। और चलते हैं अब अपनी वीडियो की तरफ कि वो कौन सी ऐसी पौधा है, ऐसी क्या चीज़ है कि जिससे उम्र जो है वो बहुत देर से लंबी हो सकती है उम्र, और बुढ़ापे के जो असरात हैं वो नमूदार नहीं होते। नाज़रीन, जो पौधा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये रखता है काफ़ी अर्से तक जवान। कैसे जवान रखता है? ये जो खुलियात टूट-फूट का शिकार होते हैं उससे ये रोक के रखता है और इस अमल को देर करता है। इस अमल को मेडिकल साइंस में कहते हैं आटोफेजी, जो कि इसके अंदर मौजूद मुरक्कबात की वजह से होता है ऐसा कि ये आपके जो बुढ़ापे की असरात हैं उसको बहुत देर से ज़ाहिर होते हैं। और इसमें जो हमारे जिस्म में जो टूट-फूट का शिकार होते हैं खुलियात उसको ये रोके रखता है, जिसकी वजह से हम ज़्यादा टाइम तक जवान रहते हैं। और इसमें जो मुरक्कब पाया जाता है जो कि इस अमल को रोकता है उसे DMC कहते हैं, जो ऑटोफेजी अमल में मददगार होता है, जो हमारी बुढ़ापे के अमल को जो रोक के रखता है, जो हमारे खुलियात को तोड़-फोड़ से रोक के रखता है। उस मुरक्कब जो इसमें है वो है DMC। वो इसमें जो पाया जाता है जो ऑटोफेजी के अमल में मददगार साबित होता है। और ये सिर्फ यही नहीं कि ये उम्र के असरात को रोकता है बल्कि उम्र को बढ़ाता है, क्योंकि टूट-फूट का शिकार कम होता है हमारे जिस्म में तो फिर वो हमारी उम्र भी बढ़ती है, बुढ़ापा नहीं आता, ना असरात ज़ाहिर नहीं होते बल्कि बुढ़ापा भी देर से आता है। और इसके और भी बहुत से फ़ायदे हैं जिसमें जिगर और दिल के खुलियात पर भी ये आजमाया गया है, तो इसमें भी खुलियात की हिफाजत की और इन्हें टूट-फूट से बचाया है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि हमारा जो मुल्क है पाकिस्तान, उसमें भी अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाज़ी है। जो हमारे मुल्क में पाया जाता है अंगूर, जी हाँ नाज़रीन, अंगूर में भी यही खासियत पाई गई है। उसमें मौजूद एक किस्म के फ़ेनोल में भी यही खासियत देखी गई है जो कि मैं आपको इस पौधे की बता रहा हूँ, जो कि गाजर की नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाला एक पौधा है जिसे अश्तीबा कहते हैं, जो कि जापान में सैकड़ों साल से इस्तेमाल हो रहा है और वो लोग इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। यही जो उम्र बढ़ाता है, खुलियात को तोड़-फोड़ से रोक के रखता है और असरात भी ज़ाहिर नहीं होते, ज़ाहिर है उम्र भी बढ़ती है, तो इसीलिए फिर असरात भी देर से ज़ाहिर होते हैं। और हमारी जो एज है वो अपनी जो हम लाइफ गुजारते हैं उससे काफ़ी हद तक बढ़ जाती है, जो कि जापानीज़ जो है वो काफ़ी अर्से से इस पौधे को इस्तेमाल कर रही हैं। ये वो पौधा है जिसे कि अश्तीबा कहा जाता है जापानीज़ लैंग्वेज में।
اور ہمارے ہاں انگور میں بھی یہی خاصیت، ایک ایسا اس میں مرکب ہے جس کی وجہ سے یہی خاصیت انگور میں بھی پائی جاتی ہے۔ یہ بہت ہی حیران کن ہے، جبکہ جاپنیز اسے کافی عرصے سے اس بات کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے کہ ہمارے پاس جو موجود ہے، ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ایک نوازا ہے انگور جیسی نعمت سے، اس میں بھی یہ جو ہے پایا جاتا ہے مرکب، جس کی وجہ سے یہ سب ہمیں فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہمارے اسلام میں ہے روزہ رکھنا، یہ بھی ایک ماہرین نے اس پہ بھی تجربہ کیا ہے کہ جو فاقہ اگر کریں ہم یا پھر روزہ رکھیں اور ورزش، اس سے بھی اس عمل کو بڑھایا جا سکتا ہے، جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ عمر کا بڑھنا اور خلیات کی ٹوٹ پھوٹ سے بچاؤ، یہ سب ہم فاقہ کر کے، جو کہ ہمارے اسلام میں تو روزہ رکھنا بھی ایک ثواب بھی ہے اور فرض بھی ہے، تو اس سے بھی ہم اس عمل کو بڑھا سکتے ہیں، اپنی عمر کے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے والے اور عمر کے اثرات کو، اور اپنی لمبی عمر کے لیے ہم روزہ رکھ کے بھی اس چیز کو عمل کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ کے کلام میں اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہر چیز میں بہت زیادہ فائدے ہیں۔ انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سے فوائد اس دنیا میں مختلف چیزوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی چیز ضائع نہیں ہے، اور اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ ہم جب سرچ کرتے ہیں یا جب ہم لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ اتنی پرانی ایک چیز جو کہ ہم استعمال کر رہے ہیں اس میں اتنے زیادہ فوائد ہیں جو ہمیں نہیں معلوم ہوتے، تو بے شک اللہ تعالیٰ کے ذکر میں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں یہ دل مجبور ہو جاتا ہے کرنے کے لیے کہ بے شک اس کی ذات پاک ہی ہے جو کہ انسانوں پہ اتنی مہربان ہے، جبکہ انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو دن میں 5 وقت بھی صحیح طریقے سے یاد نہیں کر سکتا۔ ناظرین، اپنی زندگی میں 5 وقت کی نماز کو قائم کریں اور اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ہو سکتا ہے ادا کریں، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جب آپ کھاتے ہیں تب بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور دیکھا کریں اپنے آس پاس کے لوگوں میں اگر کوئی ایسا مجبور ہے، کوئی غریب ہے، کوئی بیوہ، کوئی یتیم، ایسے لوگ اگر آپ کے گھر کے آس پاس موجود ہیں یا آپ کی فیملی میں، تو ان کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اپنی غذا کے ساتھ جب آپ اچھا کچھ کھاتے ہیں تو ان کو بھی ایک بار ان کے بارے میں بھی سوچا کریں کہ ان کو شاید یہ پورا سال میسر نہ ہوتی ہو چیز، تو کبھی ان لوگوں کی طرف بھی جایا کریں، اور کچھ جو آپ کھاتے ہیں اس کا کچھ حصہ ان کے لیے بھی لے جایا کریں۔ بے شک اچھی کام، اچھے عمل اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انسان کو بہت فائدہ دیتے ہیں، اور اچھے اعمال کبھی بھی رائیگاں نہیں جاتے۔ اور اس چیز کا شکر ادا کیا کریں جب آپ کسی غریب کی، یا جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان لوگوں کو بھی آپ نظر رکھا کریں، ان کو جب آپ دیں تو یہ سوچ کر دیں کہ ہم بھی ان لوگوں میں سے ہو سکتے تھے۔ اپنے آپ پر کبھی بھی غرور مت کریں، کیونکہ جو بھی کچھ دیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے دیا ہے، ہمارا اس میں کچھ بھی عمل دخل نہیں ہے۔ ختم کرتا ہوں میں اپنی اس ویڈیو کو اس اچھی بات کے ساتھ۔ ناظرین، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوا کہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی، اور آپ بآسانی پھر اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں تاکہ ویڈیو لیٹ نہ ہو اور آپ اسے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ ناظرین، اپنا خیال رکھیے، اپنے پیروں کا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ والدین حیات ہے تو ان کی ضرور خدمت کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی اچھی سی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، آپ کا، ہمارا، ہم سب کا۔ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔